वेलकम बैक नाजरीन। पीटीआई की जानिब से एहतजाज के बाद जो सूरत-ए-हाल बनी वो अब उसमें से नई नई ख़बरें जो हैं वो सामने आ रही हैं। कहीं इख्तिलाफ़ात शिद्दत इख्तियार करते दिखाई दे रहे हैं। ग्रुप्स के अंदर बताया जा रहा है कि जी नाकामी की वजह जो है वो फ़लाना ग्रुप था, फ़लाना इनकी वजह से जो है वो नाकामी हुई। इस्लामाबाद के जो क़यादत है वो लोग नहीं निकाल पाई। तो फिर दूसरी तरफ प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए हुकूमत को भी बड़े तल्ख़ जुमलों के साथ जो है वो इज़हार किया जा रहा है। कहीं बताया जा रहा है कि जी लसानी कार्ड खेलने की भी इसके हवाले से चीज़ें सामने आ रही हैं। अब इजलास का जो सिलसिला है केपी के अंदर वो जारी है। उन इजलासों के अंदर क्या बात हो रही है, क्या इख्तिलाफ एक दूसरे के ऊपर जो नाकामी है उसका बोझ डाला जा रहा है, या नई हिकमत अमली जो है वो बनाई जा रही है, और अब आगे क्या लाअमल होगा, इसके ऊपर थोड़ा सा तदबियात जानने की कोशिश करेंगे। इब्राहिम साहब हैं हमारे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन कर चुके हैं। आज सर हम चाहेंगे आपका थोड़ा तजिया जानें, क्योंकि ये बात तो तय हो गई है कि जनाब इख्तिलाफात इस्तीफ़े जो सामने आ रहे हैं इससे कि जनाब एक नाकामी है। अब इसका बोझ किसके सर डालें? जो निकल गए वो नहीं निकाल पाए, या जो निकले ही नहीं वो इसके अंदर कहीं ना कहीं हडल थे। इब्राहिम साहब, थोड़ा हम चाहेंगे कि इसके साथ साथ जो इस वक्त इजलास असम्बली का भी जो चल रहा है उसके हवाले से भी ज़रा अहवाल हमारे नाज़रीन तक पहुँचा दें। जी शुक्रिया। एक तो अभी असम्बली का इजलास आज तकरीबन 3 घंटे से ज़ायद ताख़ीर से शुरू हुआ, जो 7 बजे शुरू होना था, लेकिन तकरीबन 10:05 पे ये इजलास शुरू हुआ है। और इसमें अभी जिस किस्म की तकारीर हो रही हैं उसमें जो पीटीआई के मेंबरान असम्बली हैं वो यही कह रहे हैं कि उनके लोगों को शहीद किया गया और उन्होंने खुद ये सारे नज़ारे देखे हैं। इस किस्म की तकारीर हो रही हैं। और अभी 5-10 मिनट पहले वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर भी इजलास में शिरकत के लिए पहुंच गए हैं। इससे पहले जो है सारा दिन तकरीबन दायरा बातचीत चलती रही, और जैसे आपने अपने इससे इब्तिदाइये में बताया कि इख्तिलाफात तो ज़ाहिर है अभी इस वक्त जो सबसे बड़ा मसला है वो इमरान खान साहब की जो अहलियाँ हैं बुशरा बीबी, उन्होंने बिल्कुल चुप साध रखी है। वो ये कह रही हैं कि वो जो भी बात करेंगी तो वो इमरान खान साहब से मुलाकात करने के बाद अपना मौक़िफ़ देंगी। तो इसके मुकाबले में जो जिस तरह इस्तीफ़े आए हैं, खासकर सेक्रेटरी जनरल पार्टी के, उन्होंने जिस तरह इस्तीफ़ा दिया, फिर हामिद रज़ा साहब ने दिया, अगरचे वो पीटीआई में तो नहीं है, वो तो सुन्नी इत्तेहाद बिल्कुल। कौंसिल से वो है। लेकिन ये जो इनके बारे में ये कहा गया है कि मुबैना तौर पर जो बुशरा बीवी हैं उन्होंने बदतमीजी से या मतलब ऐसी ज़बान इस्तेमाल की जिसकी वजह से इन्होंने फौरन वो कर दिए। तो अब एक तो ये है कि जो खैबर पख्तूनख्वा के जो क़यादत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उन्हें उनका जो शिकवा है वो ये है कि पंजाब की जो क़यादत है तो वो भी नज़र नहीं आ रही। दूसरा जो धरने के लिए वहाँ से पंजाब से लोग भी नहीं लाए गए। तो एक किस्म की एक मुखासमत जो है वो यहाँ से फिर ताज़ा हो गई है। अगर मैं बताऊं कि कुछ अर्से पहले बाकायदा अली अमीन गंडापुर और पंजाब के जो सदर हैं हमाद अजहर साहब, उनके दरमियान बाकायदा नोक झोंक हुई थी और वो रिपोर्ट भी हुई अच्छी खासी। तो वो चीज़ें अभी इनसे भूली नहीं है। इसी तरह जो बुशरा बीबी हैं उन्होंने जो ज़ाहिर है जिस तरह उन्होंने पहले ये कहा, जो हालांकि पार्टी के जो दीगर क़यादत है वो ये चाह रही थी कि संजानी या किसी भी दूसरे मकाम पे धरना देकर जितना रेड जोन से दूर रहा जाए वो अच्छा है और वहाँ बैठ के क़याम किया जाए। इब्राहिम साहब, ये जो लेकिन गवर्नर केपी हैं फैसल कुंडली साहब, उनका भी एक अहम बयान आया है कि दहशत गर्दों के हवाले कर दिया गया है सूबा। सर ये किस बुनियाद पे दिया गया? क्योंकि एक तरफ तो खुद उमर अयूब साहब जो हैं वो ये फरमाते दिखाई दिए कि ये हुकूमत गिराई जा सकती है, और साथ साथ जो एक अहम कार्ड जो हम पहले कराची में खेलता देखते थे कि जनाब लसानी कार्ड खेला जाता है, उन्होंने कहा जी ये खैबर पख्तूनख्वा जो है वो पख्तूनों का है। ये बात जब नेशनल सतह पर आती है तो कहीं ना कहीं इसका क्या क्या नताइज, मतलूबा नताइज लेने दिमाग में चल रहे होते हैं? सर थोड़ा सा इस सवाल से भी ज़रा हम चाहेंगे कि हमारे नाज़रीन आगाह हों।
جی یہ ایک وہ تو موجود ہے ایک تاثر اس قسم کا، اور خاص طور پہ جب اگر ایک مقابلے کی فضا ہو تو اس میں یہ چیز زیادہ شدت سے پھر سامنے آ جاتی ہے۔ ایک تو یہاں جس طرح کی بدامنی ہے خاص کر جنوبی اضلاع میں، جو کرم کا معاملہ ہے وہ ابھی تک ٹھنڈا نہیں ہوا، وہاں مسلسل ہلاکتیں جاری ہیں، حالانکہ جو 7 روزہ فائر بندی تھی، جنگ ہوں بندی تھی، اس میں 3 دن کی مزید توسیع بھی کر دی گئی ہے، لیکن اس توسیع کا یا جنگ بندی کا کوئی فائدہ نہیں ہو رہا۔ تو یہ جو جتنا یہاں خون خرابہ ہوتا ہے اس کی وجہ سے جو مقامی آبادی ہے اس میں ایک یہ تاثر بڑا گھر کر گیا ہے کہ ہمارے یہاں مطلب خیبر پختونخوا میں جتنا بھی ہے اگر آپ دیکھیں تو جب سے افغان جہاد شروع ہوا ہے اس وقت سے لے کر ابھی تک یہاں صورتحال بہتر نہیں ہوئی، امن و امان کی صورتحال کبھی بھی اتنی زیادہ یعنی اطمینان بخش نہیں رہی جتنا ہم نے وہ دیکھا۔ پھر اچھا ابراہیم صاحب، ہم نے آج پنجاب اسمبلی کے اندر بھی جو ہے وہ پی ٹی آئی پر پابندی کی قرارداد جمع ہوئی ہے، اور پھر ساتھ فیصل کنڈی صاحب گورنر صاحب جو اے این پی کے لیڈرشپ کے ساتھ پریس کانفرنس کرتے ہیں۔ اب اس سے کیا تاثر لیا جائے؟ کیا پابندی لگنے کے قریب ترین صورتحال بن سکتی ہے، اور اے این پی کو ایک بار پھر کے پی کی دینے کی جو ہے وہ کوشش کی جا رہی ہے؟ کیا ایسا کوئی پالیسی بن رہی ہے کہ کاؤنٹر کے مجھے پی میں سمجھ اگر پی نہیں ٹی آئی آئی آپ نہ کی ہو آواز سیف بہت ابراہیم صاحب، اگر کے پی میں پی ٹی آئی نہ ہو تو اس کا آلٹرنیٹو پھر کون ہوگا؟ نہیں، یہاں تو خیبر پختونخوا میں اگر آپ گورنر راج کی بات کر رہے ہیں تو یہ تو اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے جو صوبے کی، اس میں تو یہ ناممکنات میں سے ہے، اس اوکے لیے کہ جیسے کرم میں ضلع کرم میں تو پہلے ہی کشیدگی ہے، اسی طرح ہنگو میں، کوہاٹ میں اور سوات کی طرف بھی جو ہے یہ کشیدگی ہے۔ تو یہ پھر اگر گورنر راج کی صورت میں، پہلے تو گورنر راج اس لیے ممکن نہیں ہے کہ جو اگر بلوچستان اسمبلی سے یہ جو قرارداد منظور ہوئی ہے پی ٹی آئی پہ پابندی کے لیے، تو آج تو پی ٹی آئی کی وہ معذرت چاہتا ہوں پیپلز پارٹی کی قیادت کی طرف سے بڑا واضح الفاظ میں آج یہ کہا گیا ہے کہ ان کی جماعت جو ہے کسی بھی سیاسی جماعت پر پابندی کے حق میں نہیں ہے۔ واو، تو پولیٹیکل نہیں ہے۔ اس ٹھیک۔ کی وجہ سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ نہ تو وہ پابندی کے حق میں ہے، اور اسی طرح جو اس وقت آج یعنی آج ہی خود گورنر خیبر پختونخوا نے کہا ہے کہ انہیں ابھی تک کسی نے یہ بات نہیں کی کہ صوبے میں گورنر راج کے لیے وہ تیاری کریں یا کچھ ٹھیک۔ اسی طرح۔ تو بس ابھی سر چند سیکنڈ رہ گئے ہیں، مجھے بتا ٹھیک سکتے ہیں اس کہ اب وقت جب لائیو میں عمل آپ سے اگریسو بات کر ہوگا رہا پی ہوں ٹی تو آئی کا؟ علی امین گنڈا پور نے اپنی تقریر شروع کر دی، اور ان کی تقریر اس لیے اہم ہے کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ بشرا بی بی سے ہم کے کوئی اختلاف نہیں ہے۔ دوسرا انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں آج کی تقریر میں اپنے مستقبل کا لائحہ عمل کا اعلان کروں گا۔ ٹھیک۔ تو انہوں نے یہ بات بھی یہ کہہ دی ہے کہ جسے شوق ہے وہ کر کے دیکھ لے کہ کس طرح وہ چاہتے ہیں کہ اگر گورنر راج یہاں لگے تو لگا کے مطلب ابھی دیکھ بھی لیں۔ باڈی لینگویج ابراہیم خان صاحب اگریسو ہے، بہت شکریہ۔ تجزیہ بتا رہے تھے کہ اس وقت بھی جو اجلاس چل رہا ہے کے پی کے اندر اسمبلی کے اندر، اس میں بھی اب تک جو ٹون ہے اس کے اندر اگریسونیس ہی دیکھی جا رہی ہے، اور دھمکی والا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے۔ اب یہ صورتحال کہاں جا کر رکے گی یقینی طور پہ کسی بھی ملک کے لیے بہتر تو نہیں ہے۔ ناظرین، پروگرام کا وقت اختتام کی طرف پہنچ چکا ہے۔ اپنے میزبان علی رضا کو دیجیے اجازت، ہم پھر حاضر ہوں گے، جب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔